ब्रिगेडियर साहब वेलकम करूंगी और साथ ही हमारे साथ डॉक्टर अतीकुर रहमान साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर साहब मैं पहले आपकी तरफ आ जाती हूँ, फिर ब्रिगेडियर साहब की तरफ जाऊंगी। ये जो ब्रेक पर जाने से पहले हम न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात कर रहे थे या फिर नेटो की तर्ज पर इस्लामी इत्तेहाद की बात कर रहे थे। एक तो इस पर मैं आपका कॉमेंट चाहूँगी और दूसरा अमरीका ने इस सारी सूरत हाल में इस जंग में आकर गेन क्या किया है, इस पर मैं आपका कॉमेंट चाहूँगी। जी, सबसे पहले तो हम देखें अमेरिका का जो गेन है वो कोई इतना सब्सटेंशियल नहीं है, क्योंकि अमेरिका के अंदर भी बहुत बड़े लेवल पर एक एहतजाज हो चुका है इस वॉर के अगेंस्ट। और जो अमेरिका का ऑब्जेक्टिव था वो भी रजीम चेंज तो था, लेकिन अब उनको स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की पड़ गई है। तो इतना कोई हमें कोई कंसीडरेबल बेनिफिट अमेरिका का नजर नहीं आता। हाँ, ये जरूर कह सकते बार-बार कह चुके ना हम ये जंग जीत चुके हैं, हमने ये जंग नहीं, वो तो उनकी स्टेटमेंट्स है ना। अब उसको दुनिया कैसे देखती है। और दूसरा हमें ये देखना चाहिए, अब ये डायलॉग तो हुए, अब इंटरनेशनल जो ऑर्डर की आपने बात की उसमें पाकिस्तान एक डिप्लोमेटिक हब बन के दुनिया में उभरा है। तो अब हमने ये एक राउंड तो इनका करवा दिया। अब इसके बाद हमें देखना है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी इस एफर्ट को कितना ज़्यादा सपोर्ट करती है और कितना ज़्यादा इसको आगे कंटिन्यू करने में हेल्प करती है। बिल्कुल सही है। ब्रिगेडियर साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। अब पाकिस्तान ने ये जो टॉक्स करवा दिए हैं, हम इस पर डिबेट भी कर रहे हैं, बात भी कर रहे हैं, पाकिस्तान को पूरी दुनिया अप्रिशिएट कर रही है, दोनों फरीकों के साथ दोनों शुक्रिया भी अदा करके गए जाते हुए। दुनिया अब पाकिस्तान को किस नज़र से देखेगी इस मीडिएटर के रोल के बाद और इस इम्पोर्टेंस के बाद? क्या हमारी ये जो इम्पोर्टेंस है ये आगे भी बरकरार रहेगी? देखिए, दुनिया आपको कदर व मंजिलत की निगाह से देखेगी और ये बड़ा रेयर होता है कि कोई मुल्क हो जो दोनों मुतहारिब कुव्वतों में जब वो जंग में मसरूफ हों तो ब्रिंक से एक तो पीछे लाए और दूसरा उस पे दोनों कुव्वतों का ट्रस्ट हो। तो पाकिस्तान पे ये ट्रस्ट था, तो हमारे इस एतमाद का मज़हर है कि दोनों ने इस वक्त एग्री किया कि सीज़ फायर भी करें। एक 2 हफ्ते की विंडो मिली है पूरी दुनिया को कि सोचे, दोबारा ऑप्शंस को री एवेल्युएट करें और किसी काबिल कबूल और सस्टेनेबल हल की तरफ जाएं। ये तो एक पहला फोरम था जो हमने प्रोवाइड किया और इसमें बड़ी एफर्ट्स गई, क्योंकि इतना आसान नहीं होता कि जब स्पॉयलर्स काम कर रहे हैं और आपको मालूम है कि स्पॉयलर इजराइल जैसा जहां हो तो वहां पे बड़ा मुश्किल हो जाता है कि कोई इंश्योर करना कि ऐसा स्मूथ पीसफुल प्रोसेस शुरू भी हो सके। तो उसमें पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा अपना किरदार अदा किया। तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, उनकी जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है उसको फुल क्रेडिट जाता है, क्योंकि 7 अप्रैल को एक ब्रिंक से वापस लाए और जब डेडलाइन 8 अप्रैल की ख़त्म होने को आई थी तो 4 बजे 4 AM तक इस वक्त हालात ऐसे कशीदा थे कि ये मालूम नहीं था कि ऊंट किस करवट बैठेगा और लग रहा था कि जैसे वर्टिकल एस्केलेशन की तरफ अमेरिका जा रहा है। मगर उस वक्त सीज फायर होना तो दुनिया ने एक सुख का सांस लिया है। ये एक बहुत बड़ी रिप्रीव थी पूरी दुनिया के लिए। आपने हुर्मुज़ को खोलना, ईरानियन का ऐलान और उसके नतीजे में ही अब अमेरिकी भी ये क्लेम कर रहे हैं कि उनके डिस्ट्रॉयर जो माइंड स्वीपिंग के लिए उसमें दाखिल हुए हैं। तो वो एक फिजा कायम हुई है जिसमें आपने हुर्मुज़ से भी कुछ टैंकर्स गुजरे हैं, दो कि अभी भी बहुत बैकलॉग उसमें पीछे स्टक अप है। लेकिन दुनिया को ब्रिगेडियर साहब खदशा है कि ये जो सीज फायर है क्या ये कंटिन्यू रहेगा या इसमें इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा? क्योंकि जिस तरह आपने भी और दीगर हमारे मेहमान बात कर रहे थे, दोनों जो फरीक हैं अमेरिका और जो ईरान है वो चाहते हैं कि मुआहिदा हो जाए, वो चाहते हैं मुज़ाकरात हो जाएं और जंग किसी न किसी तरह से ख़त्म हो जाए। लेकिन ये जो डेडलॉक वाला मामला है ब्रिगेडियर साहब, क्या जिस तरह आपने खुद भी जिक्र किया इजराइल का, क्या स्पॉइलर का किरदार उसने कहीं ना कहीं अदा किया है या ये डेडलॉक का जो मामला है ये अमेरिका के अपने पॉइंटर्स हैं जिन पर वो पीछे अभी तक नहीं हटा? स्पॉइलर एक बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहा है, मगर अमेरिका की अपनी जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है वो भी इस वक्त आड़े आ रही है। इलेक्शन ईयर है और किसी कुछ एग्जिट स्ट्रेटजी ऐसी चाहिए ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को कि वो कुछ अपने इलेक्टोरेट को जाके दिखा सके। अब आम स्टेट्स में $5 फी गैलन प्राइस बढ़ गई है अमेरिका में और कैलिफोर्निया में तो $6 पर गैलन से ऊपर चली गई है। तो ये चीज़ है जो उनको हिट करती है डायरेक्ट, उनके जो मुआशी मफादात पे जब असर पड़ता है तो अमेरिकन जो राय आमा है वो मुखालिफ हो जाती है। तो
اس کو نگاہ میں رکھتے ہوئے وہ چاہتے ہیں کہ کوئی اس قسم کا آف ریمپ ان کو ملے جس سے ان کی ڈگنیٹی برقرار رہے اور ان سے یہ سوالات نہ ہوں کہ یہ کس یوز لیس جنگ میں آپ نے دھکیلا تھا اور آپ اہداف اچیو کیے بغیر واپس آ گئے. تو وہ اہداف کیسے حاصل کریں گے جب ان کو کم از کم یہ 1-2 وکٹری نہیں ملتی جس میں جوہری افزودگی سے ایران کا دستبردار ہونا, آبنائے ہرمز کی پری وار سٹیٹس کی طرف ریورژن, اور جو جال ہے پورا پھیلا ہوا سپورٹ نیٹ ورک ایرانین جو گروپس ہیں مڈل ایسٹ میں, اس سے ان سے ہاتھ کھینچنا. تو ایرانین اس چیز کے لیے فی الحال تیار نہیں ہے, کیونکہ ایک تو وہ سمجھتے ہیں کہ مورل ہائی گراؤنڈ ان کے پاس ہے, ایگریوڈ پارٹی ہے, اور ایک ایسی لیڈرشپ ہے وہاں پہ جس کا پرسنل لاس ہوا ہے. تو ایک پرسنل جو بینگ ایگریوڈ وہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اچھا بریگیڈیئر صاحب ہمارے پاس وقت کی کمی ہے, میں چاہوں گی کہ آپ کامنٹ کر دیں کہ میڈیشن دوبارہ سے اگر کوششیں ہوتی ہیں اور راؤنڈ 2 اس کا ہوتا ہے تو اس میں بھی آپ پاکستان کا کی رول دیکھ رہے ہیں؟ جی ہاں بالکل, یہ پروسیس جاری ہے. ابھی بھی پاکستان اسی شدت سے اپنی سفارتی کوششیں جاری کیے ہوئے ہے اور یہ ختم نہیں ہوا. And I'll not be surprised کہ in another few days time کوئی ایسا اور وینیو چنا جاتا ہے, وہ بھی پاکستان میں ہی ہونا چاہیے, کیونکہ پاکستان کو دونوں فریقین کا اعتماد حاصل ہے. اور یہ پروسیس ہے, یہ ابھی اس کی بگننگ تھی اور آگے بھی چلے گا, اور مجھے امید ہے کہ پاکستان اس کا حصہ ہوگا. بالکل, اسی میں آپ کا بھی کامنٹ لوں گی, پھر ہم اس کو کنکلوڈ کریں. جی میں بریگیڈیئر صاحب کی بات کو ہی جو ہے سیکنڈ کروں گا کہ پاکستان نے ایک پریسیڈنٹ دنیا کو دے دیا. پاکستان اب جیسے میں نے پہلے بھی کہا ایک ڈپلومیٹک ہب بن گیا. تو اگر دوبارہ اس کا سیکنڈ راؤنڈ بھی ہوتا ہے ڈیفینیٹلی پاکستان کا اس میں سینٹر پوائنٹ رہے گا, بالکل سینٹرل پوائنٹ, ایپی سینٹر رہے گا پاکستان اس کا, اور یہ پاکستان کے ہی جو ہے وہ کوآپریشن سے یہ انشاءاللہ یہ سیز فائر کی طرف ہم دوبارہ جائیں گے. بالکل صحیح ہے, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان ہی وہ ملک ہے جس پر دونوں طرف سے اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے. اسی وجہ یہ اسلام آباد میں یہ جو ٹاکس ہے انعقاد کیا گیا. ٹھیک ہے, پاکستان کی اس کے پیچھے بہت ایفرٹس ہیں, دیگر ممالک بھی ہیں جن میں چین ہے, مصر ہے, ترکی ہے, انہوں نے بھی اپنی بہت زیادہ ایفرٹس پٹ کی ہیں دونوں کو ٹیبل پر لانے میں, لیکن جو میجر رول ہے وہ پاکستان کا ہے. پاکستان ہی وہ ملک ہے جو سب کا ٹرسٹ جیتنے میں کامیاب ہوا ہے. ایک طرف چین ہے, وہ پاکستان پر بھروسہ کرتا ہے, امریکہ پاکستان پر بھروسہ کر رہا ہے, ایران پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہے, ساتھ ساتھ سعودی عرب وہ بھی پاکستان پر ٹرسٹ کرتا ہے. تو پاکستان کی جو سفارتی کامیابیاں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اس پر پاکستان کے شکر گزار بھی ہیں دیگر ممالک. انہوں نے فون کر کے بھی پاکستان کا شکریہ ادا کیا, اور جتنی ہم اپنی قیادت کی تعریف کریں وہ کم ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جو ایفرٹس ہیں ان کا ذکر نہ کیا جائے تو وہ زیادتی ہوگی. اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف جو کہ فیلڈ مارشل کے ساتھ ہی موجود رہے, ان کی اپنی ایفرٹس ہیں. وزیر خارجہ اسحاق ڈار, میرے خیال سے سب کو خراج عقیدت پیش کیا جانا چاہیے, اور دنیا ان کو سلیوٹ بھی کر رہی ہے, سراہ بھی رہی ہے جو ایفرٹس ان دونوں کی جانب سے اور دیگر ممالک کی جانب سے پٹ کی گئی ہیں. میں سارے مہمانوں کا اپنے شکریہ ادا کروں گی اور اس سیشن کو کنکلوڈ کریں گے ہم انشاءاللہ. ہم یہ امید کرتے ہیں کہ دنیا